बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं प्रोफेसर मुशर्रफ महमूद आपसे मुखातिब हूँ CMM लेक्चर से। अज़ीज़ तलबा, हम साले दवम के मुतालिया पाकिस्तान के बाब नंबर 4 का मुतालिया कर रहे थे, पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया बनाने के इक़दामात। इस बाब के पहले 2 लेक्चर हो चुके हैं। पहले लेक्चर में हमने करारदाद मकासद को देखा, दूसरे लेक्चर में बुनियादी असूलों की कमेटी को देखा। आज इस सिलसिले का तीसरा लेक्चर पाकिस्तान के दसातीर में इस्लामी दफात। अगर मैं मुख्तसर दोहरा दूँ, करारदाद मकासद पाकिस्तान की आइन साजी की तारीख में एक संग मील है। इसमें कुछ बुनियादी असूलों को तय किया गया, कुछ रहनुमा असूलों को तय किया गया जिनके मुताबिक पाकिस्तान का आइन बनाया जाना था, और फिर उन्हीं करारदाद मकासद के मुताबिक बुनियादी असूलों की एक कमेटी बनाई गई जिसका काम यह था कि आइन के सिलसिले में पेशरफ्त करे, उन करारदाद मकासद के नुकात को अमली शक्ल दे। लिहाजा करारदाद मकासद की रोशनी में, बुनियादी असूलों की कमेटी की रोशनी में पाकिस्तान की पहला आइन 1956 में बनाया गया। तो हम बाकायदा शुरू करते हैं जी। दूसरी दस्तूर साज असम्बली का इंतखाब 23 जून 1955 को अमल में आया। आप जानते हैं कि पहली दस्तूर साज असम्बली वही थी जिसका इंतखाब 1945-46 के इंतखाबात यानी पाकिस्तान बनने से पहले किया गया। तो वो इलाके जो पाकिस्तान के हिस्से में आए उनको मिलाकर पहली दस्तूर साज असम्बली बना दी गई। लेकिन पहली दस्तूर साज असम्बली की मुद्दत पूरी होने पर दूसरी दस्तूर साज असम्बली का, यानी जिसको पार्लियामेंट कहते हैं, आइन साज इदारा कहते हैं, उसका इंतखाब 3 जून 1955 में आया। इस असम्बली में कुल 80 अरकान थे और नई असम्बली ने चौधरी मोहम्मद अली को अपना वज़ीर-ए-आज़म चुना और उन्होंने आते ही आइन साजी पर काम शुरू कर दिया, क्योंकि अभी तक आइन नहीं बना था। हम 1947 में आज़ाद हुए और पहला आइन बनता है 1956 में। पहले 9 साल पाकिस्तान का कोई आइन नहीं था, ये ज़हन में रखिएगा। लिहाजा चौधरी मोहम्मद अली ने भरपूर कोशिश की, इससे पहले तमाम वज़ीर-ए-आज़म नाकाम हुए। आपने आइन का मुसवदा 9 जनवरी 1956 को असम्बली में पेश कर दिया। मुसवदे से मतलब यानी जो आइन बनाया गया, वो जो चीज़ें फैसला किया गया कि आइन में होना चाहिए, उसको मुसवदा कहते हैं। यानी तहरीरी शक्ल में जब वो मंजूर हो जाता है तो आइन कहते हैं, और जब उसको पेश किया जाता है तो मुसवदा या बिल कहते हैं। तो पहले आइन का मुसवदा 9 जनवरी 1956 को पेश किया गया और असम्बली ने बहस व तमीज़ के बाद तकरीबन 1 माह के 29 फरवरी 1956 को मंजूर कर लिया। यानी पाकिस्तान का पहला आइन 29 फरवरी 1956 को मंजूर किया गया और 23 मार्च 1956 से मुल्क में नाफिज हो गया। पाकिस्तान बना था 14 अगस्त 1947 को और पाकिस्तान को पहला आइन मिला 23 मार्च 1956 को। 9 साल ताखीर हुई, जिसकी बहुत सी वजूहात थी, आप पढ़ चुके। पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात और फिर आइन साजी में बहुत सी रुकावटें थी, जिसको हल किया करारदाद मकासद ने और बुनियादी असूलों की कमेटी में। आइन बनने से क्या हुआ, इस बात को समझिए। जब हमारा आइन नहीं था तो पाकिस्तान के सरबराह गवर्नर जनरल थे। कायद-ए-आज़म पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल थे। उनके बाद गुलाम मोहम्मद गवर्नर जनरल बने, फिर सिकंदर मिर्ज़ा गवर्नर जनरल बने। क्योंकि आइन नहीं था तो गवर्नर जनरल थे, लेकिन जब आइन बन गया तो फिर गवर्नर जनरल की जगह सदर का ओहदा आ गया। यानी आप यूं कह सकते हैं कि सिकंदर मिर्ज़ा पाकिस्तान के आखिरी गवर्नर जनरल और इस आइन बनने के बाद पाकिस्तान के पहले सदर मुंतखब हुए। ये बात ज़हन में रखिएगा। बहरहाल हम देख रहे हैं इस आइन की इस्लामी दिफात। करारदाद मकासद में बहुत तफसील से बात हो चुकी कि पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बनाया गया था, तो उसमें बहुत से इस्लामी रहनुमा असूलों को शामिल किया गया। और हमने ये भी तफसील से देखा था कि करारदाद मकासद पहले तीनों आइनों के इब्तदाइये में शामिल है, यानी उनको आइन का हिस्सा बनाया गया। तो पाकिस्तान का पहले आइन का भी
हिस्सा थी करारदाद मकासद। करारदाद मकासद क्या थी, उस पर तफसीली लेक्चर आप मुलाहिजा कर लीजिएगा। बहरहाल इस पहले आइन के तहत जो सबसे पहली बात की गई वो ये थी कि करारदाद मकासद के मुताबिक पूरी कायनात पर हाकमियत अल्लाह ताला की है। अल्लाह ताला ही खालिक है, सब मखलूक है, हुक्म अल्लाह का होगा, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मुल्क चलाया जाएगा। बात को समझिए, यानी पाकिस्तान की पार्लियामेंट, पाकिस्तान का आइन साज इदारा कोई ऐसा कानून नहीं बना सकेगा जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो। हुक्म अल्लाह का होगा, अवाम के नुमाइंदे अल्लाह की हदूद के अंदर रहते हुए इख्तियारात का इस्तेमाल करेंगे। तो तस्लीम कर लिया गया हाकमियत, सोवरेनिटी यानी इख्तियार आला का मालिक अल्लाह ताला की जात है, इसको तस्लीम कर लिया गया। तस्लीम तो खैर मुसलमान करते हैं, आइन का हिस्सा बना दिया गया। दूसरा अहम नुक्ता इसमें यह था कि पाकिस्तान का नाम, हमारे मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया। पहले जब पाकिस्तान वजूद में आया इसका नाम सिर्फ पाकिस्तान था, लेकिन आइन के तहत इसको नाम दे दिया गया इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, यानी इस मुल्क का सरकारी मजहब इस्लाम होगा और यहां जमहूरियत होगी, जमहूरी असूलों पर इस मुल्क को चलाया जाएगा। ये एक पेशरफ्त थी, ये इजहार था कि पाकिस्तान कोई सेकुलर या लादीनी स्टेट नहीं है, ये मुसलमानों की रियासत है, इस रियासत का सरकारी मजहब इस्लाम है। तीसरी बात इसमें कही गई कि मुल्क का सदर मुसलमान होगा, कोई गैर मुस्लिम पाकिस्तान का सदर नहीं बन सकेगा, सिर्फ मुसलमान सदर पाकिस्तान होगा। लेकिन याद रखिए ये पाबंदी सदर के लिए थी, बाकी तमाम ओहदों पर गैर मुस्लिम भी तायिनात हो सकते थे, मगर सदर के लिए जो क्वालिफिकेशन मयार रखा गया मुसलमान होने का रखा गया। चौथा नुक्ता देखें जी, मुल्की कवानीन इस्लाम के मुताबिक ढाले जाएंगे। जब पाकिस्तान बना तो अजीज तलबा कवानीन हमारे अपने तो थे नहीं, हमने अंग्रेजी कानून, बरतानिया कानून को ही आर्जी तौर पर पाकिस्तान का कानून बना लिया। उसमें यकीनन बहुत सी शिकें इस्लाम के खिलाफ थी, तो इसमें करार दिया गया कि जितने भी इस वक्त कानून मौजूद हैं उनमें तब्दीली की जाएगी, अमेंडमेंट लाई जाएगी, तरमीम की जाएगी, इजाफा किया जाएगा, कुछ चीज़ें हज़्फ की जाएंगी और उसको इस्लाम के असूलों के मुताबिक बनाया जाएगा। मौजूदा तमाम कवानीन को इस्लाम के मुताबिक बनाया जाएगा और आइंदा भी मुल्क में ऐसा कोई कानून नहीं बनाया जाएगा जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ हो, यानी मुल्क के तमाम मौजूदा कानून और आने वाले कानून कुरान और सुन्नत के मुताबिक होंगे। जन में रखिए, ये फोर्थ पॉइंट था। पांचवा नुक्ता देखिए कि दस्तूर के मुताबिक इदारा तहकीकात इस्लामिया का कयाम अमल में लाया जाएगा, जो इस्लामी अहकाम की तदवीन और निफाज के बारे में तहकीक करेगा। तो नाम से जाहिर है ये एक तहकीकाती इदारा है, इदारा तहकीकात इस्लामिया, जो इस चीज़ पर गौर व फिक्र करेगा, तहकीक करेगा कि आज के नए दौर के मुताबिक इस्लाम पर अमल किस तरह से हो सकता है। ज़हन में रखिए, हमारा ईमान है कि इस्लाम तो हमेशा से ही सच्चा मजहब रहा है, लेकिन उस पर अमल करने के तकाजे मुख्तलिफ हो सकते हैं, हर दौर की अपनी ज़रूरियात हो सकती हैं। तो इसको यूँ समझिए कि मौजूदा ज़माने की ज़रूरियात के मुताबिक इस्लाम को किस तरह मुंतबिक किया जाएगा, सादा लफ्ज़ों में इस्लाम पर तहकीकात करेगा, एक ऐसा इदारा अमल में लाया जाएगा। ये तय किया गया था 1956 के आईन में। छठा नुक्ता, मुल्क में जल्द अज जल्द सूद का खात्मा किया जाएगा। सूद के बारे में कुरान का वाज़ेह हुक्म है कि ये हराम है, ये नाजायज़ है, ये गुनाह में आता है। तो क्योंकि सूदी निज़ाम पे मुँह चलता है, चल रहा था, बल्कि किसी तक चल रहा है, तो फैसला किया गया 56 के आईन में कि जल्द से जल्द सूदी निज़ाम का खात्मा किया जाएगा और इसकी बजाय इस्लामी निज़ाम नाफिज किया जाएगा। मगर इस तलबा बदकिस्मती से आज भी चंद लफ्ज़ों की हेरा फेरी तो हुई, लफ्ज़ तब्दील किए गए, लेकिन हकीकत यह है कि आज भी हम सूद की लानत से छुटकारा नहीं पा सके हैं। वफाकी शरीय अदालत ने सूद को नाजायज़ और गलत करार दे दिया, लेकिन
اس کے خلاف اپیل کر دی گئی اور سپریم کورٹ کے فل بینچ نے وقتی ضروریات کے مطابق سود کو جائز قرار دیا ہوا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، ہمیں کوئی ایسا حل ڈھونڈنا ہوگا کہ سود کی لعنت سے نجات پا سکے۔ بہرحال 7واں اور آخری پوائنٹ، بنیادی رہنما، لفظ اندر نہیں آئے، اصول آنا تھا، بنیادی رہنما اصولوں کے تحت اتحاد عالم اسلام کے لیے دیگر مسلم ممالک سے قریبی تعلقات قائم کیے جائیں گے۔ یعنی ہمارا خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی نقطہ ہوگا، ہمارے آئین کا تقاضا ہوگا کہ پاکستان مسلمانوں کے اتحاد کے لیے انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی اور ریاست کی سطح پر بھی ریاست بھرپور کردار ادا کرے گی، اور ہماری خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی نقطہ ہوگا مسلم ملکوں کے ساتھ قریبی تعلق۔ تو عزیز طلبہ، یہ کچھ 7 اہم نکات تھے جو 1956 کے آئین میں شامل ہیں۔ کس حوالے سے؟ اسلام کے حوالے سے۔ یعنی ہمارا ٹاپک ہے دساتیر ہے، دستور کی جمع، دستور آئین کو کہتے ہیں، کانسٹیٹیوشن کو کہتے ہیں۔ تو ہم نے دیکھا کہ 56 کے آئین میں یہ اسلامی دفات شامل ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم آگے بڑھیں تو اس کے بعد 1962 کا دستور آتا ہے، جس میں تقریباً وہی دفات شامل ہیں جو 56 کے آئین میں تھے، تھوڑی سی تبدیلی کے ساتھ۔ تو اب دیکھ لیجئے، یہ تھی 1956 کے آئین کی اسلامی دفات۔ اب آگے بڑھیں 1962 کے آئین کی اسلامی دفات۔ بدقسمتی سے 1956 کا آئین جو پاکستان کا پہلا آئین تھا، جو 9 سال کی محنت کے بعد بنایا گیا تھا، صرف 2 سال چل سکا۔ 1956 میں بنا اور 1958 میں ملک میں پہلا مارشل لا لگ گیا، اس آئین کو توڑ دیا گیا۔ 9 سال محنت کے بعد بننے والا آئین صرف 2 سال چل سکا۔ ملک میں سیاسی انتشار کے باعث جنرل ایوب خان نے 1956 کا آئین منسوخ کر کے 27 اکتوبر 1958 کو ملک میں مارشل لا نافذ کر دیا گیا۔ یہ بھی بڑی عجیب کہانی، ملک میں افراتفری تھی۔ اب میں نے بھی آپ کو عرض کی، سکندر مرزا ملک کے پہلے صدر تھے۔ دراصل انہوں نے 7 اکتوبر، میں نے 27 لکھا ہے، 7 اکتوبر کو سکندر مرزا نے ملک میں مارشل لا لگا دیا بحیثیت صدر 7 اکتوبر کو۔ لیکن یہ صورتحال زیادہ دیر نہ چل سکی۔ چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر جو تھے اس وقت، ایوب خان، انہوں نے 27 اکتوبر کو اقتدار پر قبضہ کر لیا اور سکندر مرزا کو زبردستی ملک سے بے دخل کر دیا گیا۔ تو سکندر مرزا نے خود 7 اکتوبر کو مارشل لا لگایا، مگر 27 اکتوبر کو ایوب خان مکمل طور پر اقتدار پر قابض ہو گئے، فیلڈ مارشل ایوب خان صدر بن گئے۔ تو اس طرح ایوب خان نے آ کے اس آئین کو توڑ دیا۔ 8 جون 1962 کو ملک میں نیا دستور نافذ کیا گیا۔ ایوب خان نے ایک نیا آئین دیا ملک کو، جو پاکستان کا دوسرا آئین تھا، لیکن اس آئین میں تمام تر اختیارات کا سرچشمہ صدر کو بنا دیا گیا۔ یعنی صدر پاکستان کے پاس ہی تمام تر اختیارات موجود تھے۔ بہرحال اس دوسرے آئین کی اسلامی دفات ہم دیکھتے ہیں۔ 56 کا آئین 2 سال چل کے 58 میں ختم ہو گیا۔ دوسرا آئین جو 1962 میں بنا، ہم اس کے اسلامی دفات دیکھتے ہیں۔ تو عزیز طلباء، آپ دیکھیے، میں نے لیکچر اکٹھا اس لیے کر دیا، تقریباً وہی باتیں ہیں۔ پہلا نقطہ بالکل وہی ہے، قرارداد مقاصد کے مطابق اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہوگی، بالکل 56 کے آئین والی بات۔ دوسرا نقطہ بھی بالکل وہی ہے کہ ملک کا نام جمہوریہ پاکستان رکھا گیا، جمہوریہ پاکستان، لیکن بعد میں ترمیم کر کے اس کو کر دیا گیا اسلامی جمہوریہ پاکستان۔ تو یہ نقطہ بھی وہی ہو گیا جو آپ نے 56 کے آئین میں دیکھا۔ تیسرا نقطہ بھی بالکل وہی ہے کہ ملک کا صدر مسلمان ہوگا۔ چوتھا نقطہ بھی بالکل 56 کے آئین والا ہی ہے۔ یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ چیزیں سیم ہیں 56 اور 62 کے آئین میں۔ ملکی قوانین اسلام کے مطابق ڈھالے جائیں گے اور اسلامی تعلیمات کے منافق کوئی قانون نہیں بنایا جائے گا۔ یہ وہی نقطہ ہے جو ہم پہلے 56 کے آئین میں دیکھ چکے ہیں۔ تو پہلے 4 نکات تو بالکل ایک جیسے ہیں 56 اور 62 کے آئین کے۔ آگے تھوڑی سی تبدیلی ہے۔ 1962 کے آئین میں 5واں نقطہ یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے قرآن اور اسلامیات کی تعلیم لازمی قرار دے دی گئی۔ یعنی اسکولوں میں بچوں کو لازمی طور پر قرآن اور اسلامیات پڑھائی جائے گی، ان کو لازمی مضامین کا درجہ حاصل ہوگا۔
تاکہ طلبہ میں اسلام کا شعور پیدا ہو اور وہ اچھے مسلمان بنے۔ چھٹا نقطہ یہ تھا 62 کے آئین کا کہ حکومت زکوٰۃ، اوقاف اور مساجد کی تنظیم کے لیے اسلامی ادارے کا قیام عمل میں لائے گی۔ زکوٰۃ اسلام میں فرض، لیکن یہ بھی فرض ہے کہ زکوٰۃ اسلامی حکومت اکٹھا کرے گی، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، یعنی افراد اپنے طور پر زکوٰۃ ادا نہیں کریں گے، ریاست اسلامی حکومت زکوٰۃ لوگوں سے اکٹھا کرے گی اور پھر ان لوگوں میں تقسیم کرے گی جو اس کے حقدار ہیں۔ لہٰذا اس اسلامی تقاضے کے تحت باقاعدہ زکوٰۃ کے لیے ادارہ قائم کیا جائے گا۔ اوقاف کہتے ہیں وہ ادارہ جو مساجد اور درگاہوں وغیرہ کی یعنی مذہبی عمارتوں کی حفاظت کرتا ہے، اسے اوقاف کہتے ہیں، اور مساجد کو نظام کو مربوط بنانے کے لیے، مساجد کو بہتر بنانے کے لیے باقاعدہ ایک اسلامی ادارہ قائم کیا جائے گا۔ یہ چھٹا نقطہ تھا 1962 کے آئین کا۔ اس کے بعد 7واں نقطہ دیکھیں، اسلامی مشاورتی کونسل کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ یہ ایک نام سے ظاہر ہے مشاورتی کونسل، جس کو اختیار ہوگا اور حق ہوگا کہ وہ مشورہ دے گی اسلام کے بارے میں۔ کس کو دے گی؟ مرکزی اور صوبائی حکومتوں کو مسلمانان پاکستان کی زندگیاں اسلام کے مطابق ڈھالنے کے سلسلے میں اقدامات تجویز کرے گی، سجیسٹ کرے گی، مشورہ دے گی۔ تو اس ادارے کا کیا کام ہوگا؟ اسلامی مشاورتی کونسل کا، کہ پاکستان کی مرکزی اور صوبائی حکومتوں کو مشورہ دے گی کہ ہم کیا اقدامات کریں کہ مسلمانوں کی زندگیاں اسلام کے مطابق ڈھل جائیں، ان کو کس طرح اور کیا سہولیات دی جائیں کہ ان کی زندگیاں اسلام کے مطابق ڈھل جائیں۔ یہ تھا 7واں نقطہ۔ اور 8واں اہم نکات میں حکومت ادارہ تحقیقات اسلامیہ کا قیام عمل میں لائے گی، جو احکام اسلام پر اپنی رائے دے گا، اسلام کے اصولوں پر رائے دینے کے لیے کہ کس چیز کو کس طرح سے عمل کرنا ہے، یا اگر کہیں ابہام موجود ہے تو اس کو دور کرنا ہے، تو اس کے لیے ایک باقاعدہ ادارہ بنایا جائے گا، ادارہ تحقیقات اسلامیہ۔ تو یہ تھے عزیز طلبہ 1956 اور 1962 کے آئین کی اسلامی دفات۔ آپ نے دیکھا کچھ چیزیں تو 1956 اور 62 میں ایک جیسی ہیں اور تھوڑا سا فرق بھی ہے، مگر بدقسمتی سے یہ جو 62 کا آئین تھا یہ بھی زیادہ عرصہ نہ چل سکا، صرف 6 سال چلا۔ پاکستان کا پہلا آئین جو 1956 بنایا گیا تھا صرف 2 سال چلا، 58 میں ختم ہو گیا۔ دوسرا آئین جو 62 میں بنایا گیا صرف 6 سال چلا اور 1968 یعنی 68 میں ختم ہو گیا۔ صدر ایوب خان اپنے خلاف عوامی تحریک کے نتیجے میں 25 مارچ 1959 کو مستعفی ہو گئے، استعفیٰ دے دیا۔ ایوب خان کے خلاف عوامی تحریک چلی تھی، لیکن استعفیٰ دینے کے بعد اقتدار فوج ہی کو دے کے چلے گئے اور اقتدار جنرل محمد یحییٰ خان کے سپرد کر دیا، جنہوں نے کیا کیا؟ ملک میں مارشل لا لگا کر آئین منسوخ کر دیا۔ یعنی ایوب خان کا بنایا ہوا آئین 1962 کا 68 میں ختم ہو گیا۔ اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ یوں 1956 کا آئین صرف 2 سال اور 1962 کا آئین صرف 6 سال ہی مؤثر رہا اور اس کے بعد ختم کر دیا گیا۔ ہم نے تفصیل سے دیکھا عزیز طلبہ 62 کا آئین تو کس طرح 56 کا آئین تو کس طرح ختم ہوا، 62 کے مارشل لا نے ختم کر دیا۔ ایوب خان کے 1958 کے معذرت 1958 میں مارشل لا لگا تھا، تو 56 کا آئین تو 58 کے مارشل لا نے ختم کر دیا اور 62 کا آئین عوامی تحریک نے ختم کر دیا۔ بڑی مشہور نظم ان دنوں کی، ایوب خان کوئی سارے اختیارات تھے 62 کے آئین میں، جس کے خلاف ایک تحریر چلی، ایوب خان کو استعفیٰ دینا پڑا۔ شاعر کہتے ہیں کہ جی ایوب خان کے آئین کے متعلق دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا۔ حبیب جالب کی خوبصورت نظم 62 کے آئین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی مثال فیصلہ آباد کے گھنٹہ گھر کی طرح تھی، جس میں ہر طرف ایوب خان ہی نظر آتے تھے۔ تمام اختیارات اپنی ذات میں جمع کر لیے، اس لیے آئین کامیاب نہ ہو سکا اور 6 سال بعد
दूसरा आइन भी खत्म हो गया। इसके बाद अगले लेक्चर में हम पाकिस्तान का तीसरा आइन देखेंगे 1973 का, जो पूरी कौम का मुत्तफिक आइन है, इसमें सारी कौम का इत्तफाक है और वो आज भी मुल्क का मौजूदा आइन है। इस लेक्चर में यहाँ तक इजाजत दीजिए। अल्लाह।